मॉनसून के पावरफुल सिस्टम से तबाही, मूसलाधार बारिशों और दरिया बिपरने से सैलाबी सूरत हाल और हादसात। 24 घंटे में 28 अफराद जान से गए। अटक में छत गिरने से 4, रहीम यार खान में छतें गिरने और करंट लगने से 5 अफराद जान बहक। मुल्तान में करंट लगने से 4 अफराद जल बसे। जंग, कुजदार, कश्मूर, सादकाबाद और लोधरा में भी 7 अफराद जान की बाजी हार गए। लाड़काना में 123 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। करंट और छतें गिरने से 4 अफराद जल बसे। शहजाद कोट में छत गिरने से 16 साल लड़की जाँ बहक। NDM में रिपोर्ट के मुताबिक 1 जुलाई से बारिशों और सैलाब से जाँ बहक अफराद की तादाद 189 हो गई। पंजाब में 68, खैबर पख्तूनख्वा में 65, सिंध में 32, बलूचिस्तान में 15 और गिलगित बल्तिस्तान में 4, कश्मीर में 5 अफराद लुकमाए अजल बने। बारिशों और सैलाब से 645 घर मुकम्मल तबाह हुए। मूसलाधार बारिशों ने कई शहरों को डबो दिया। सिंध, बलूचिस्तान, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में गरज बरस बारिश ने शक्कर का हुलिया बिगाड़ दिया। शाहराएं, बाजार और रिहायशी इलाके ज़ेर-ए-आब। लाड़काना में मुसलसल बारिश से अर्बन फ्लडिंग। दादू, नौशहर फिरोज, कोटडीजी और सांगड़ के रिहायशी इलाकों में पानी। गुम्बद के सरकारी अस्पताल में पानी दाखिल। बलूचिस्तान में भी बादलों की इनिंग्स। जाफराबाद में मूसलाधार बारिश। कुल्लू में लैंडस्लाइडिंग के बाद शाहराएं टूट फूट का शिकार। मानसेरा में पहाड़ी तोदा गिर गया। करीबी मकानात में दरारें पड़ गई। इलाका मकीन परेशान। कराची के कई इलाकों में तेज बारिश। NDM का मुल्क के बेशतर शहरों में अर्बन फ्लडिंग का अलर्ट। महकमा मौसमियात की मजीद बारिशों की पेशगोई। मानसून से दरियाओं में पानी मुंहजोर। कोटडीजी में बंद टूट गया। 100 से ज्यादा देहात डूब गए। लोग नकल मकानी करने पर मजबूर। राजनपुर में लंडी सईदा का हिफाजती बंद टूटने से पानी आबादी में दाखिल। कोहे सुलेमान के पहाड़ी सिलसिलों में बारिशों से तुगयानी। कन्यारों के 2 गुट ज़ेर-आब आ गए। मकीनों का नकल मकानी का सिलसिला जारी। खैरपुर में दरिया सिंध के बचाव बंद में दरारें पड़ गई। कानपुर के मकाम पर दरिया सिंध का बहाव 3.5 लाख क्यूसेक रिकॉर्ड। चाचरा शरीफ के मुतादिद बस्तियों में पानी दाखिल। नौशहर फरोज में सेम नाले बंद टूटने से कई देहात डूब गए। गिलगित में सैलाबी रेले से लैंडस्लाइडिंग। शाहराह कराक्रम गिलगित हुंदा नगर सेक्शन गोरू के मकाम पर बंद। सैकड़ों मुसाफिर और गाड़ियां फंस गई। मुतासर अफराद का रोड फौरी खुलवाने का मुतालबा। सिंध में बारिश। बिलावल भुट्टो मुतहरिक नुकसानात और इमदादी सरगर्मियों पर रिपोर्ट तलब कर ली। वज़ीर आला सिंध को सक्खर, लाड़काना और खैरपुर में मुतासिरीन को अकेला ना छोड़ने की हिदायत। कहा, सक्खर और लाड़काना रीजन में एक बार फिर मौसमियाती तब्दीलियों का शिकार हुए। नशेबी इलाकों से बारिशी पानी का फौरी इकरार यकीनी बनाया जाए। खैरपुर में डैम के बंद में शगाफ पर फौरी तहकीकात की हिदायत। इंटरनेट को ना किसी भी सरकारी तौर पे बंद किया गया और ना ही इंटरनेट को किसी भी लेवल पे स्लो डाउन कराया गया। जो खबर फैली कि थ्रॉटल किया जा रहा है, ये सरासर गलत खबर थी। बहुत ज्यादा पॉपुलेशन आबादी जो है पाकिस्तान की, उसने VPNs पे ऑपरेट करना शुरू किया। जब बहुत ज्यादा लोग कैशेज इस्तेमाल करना बंद करते हैं और लाइव इंटरनेट पे जाते हैं तो पूरे लाइव इंटरनेट पे एक प्रेशर पड़ता है और जनरली इंटरनेट आप स्लो डाउन देखते हैं। इंटरनेट की सुस्त रवि पर हुकूमत की अजब मंतक। सोशल मीडिया ऐप चलाने वाले VPN को ही कसूरवार ठहरा दिया। वज़ीर मुमलिकत IT शिजा फातिमा कहती हैं, ऐसी खबरों में कोई सदाकत नहीं कि किसी की आवाज़ दबाने के लिए इंटरनेट बंद या सुस्त किया गया। लोग VPN इस्तेमाल कर रहे हैं जिसकी वजह से इंटरनेट स्लो हो जाता है। मईशत की डिजिटलाइजेशन के लिए नेशनल कमीशन कायम कर रहे हैं। इंटरनेट स्पीड में बेहतरी के लिए 4 नई केबल्स बिछाई जा रही हैं। इंटरनेट हमें सही मुयसर हो तो हमें VPN लगाने की क्या ज़रूरत पड़े। अगर नेट ही हमारे पास अच्छा होगा तो हम VPN ही यूज़ क्यों करेंगे। आप नेट की सर्विस अच्छी कर दें तो हमें VPN की ज़रूरत ही ना पड़े। पहले ये बताएं VPN इस्तेमाल करने की ज़रूरत क्यों पड़ी। सुस्त इंटरनेट पर वज़ीर मुमलिकत के बयान पर सार्फिन फट पड़े। कहा, पहले चीज़ों को बंद करके VPN के इस्तेमाल की तरगीब दी,
خود سرکاری ٹویٹس کے لیے وی پی این کا استعمال کریں، آخر میں سست انٹرنیٹ کا الزام بھی وی پی این پر ڈال دیا۔ عوام کا حکومت سے انٹرنیٹ کی سست روی فوری ختم کرنے کا مطالبہ۔ پنجاب حکومت کا بجلی ریلیف پیکیج 200 یونٹ والے دور سے باہر، 14 روپے فی یونٹ کمی کا فائدہ 201 سے 500 یونٹ تک کے صارفین ہی اٹھا سکیں گے۔ عوام نے ریلیف کا حکومتی فارمولہ مسترد کر دیا، کہا حکومت کا 200 یونٹ والوں کو ریلیف نہ دینا سمجھ سے بالا تر ہے۔ مریم اورنگزیب کی 200 یونٹ والے صارفین کو وضاحتیں، کہا وفاق نے پہلے ہی 200 یونٹ والوں کو 50 ارب روپے کا ریلیف دے رکھا ہے۔ 4 سال ملک کی بربادی کرنے والے پروپیگنڈا کر رہے ہیں، جن کا اپنا قد چھوٹا ہے انہیں نواز شریف کا قد چھوٹا نظر آ رہا ہے۔ خیبر پختونخوا 10 سال حکومت کرنے والے عوام کے لیے کچھ نہ کر سکے۔ سابق نگران وزیر گوہر اعجاز نے بجلی بلوں پر سوال اٹھا دیا، کہا بجلی کی لاگت 9 اور جولائی کے بل 80 روپے فی یونٹ کے حساب سے کیسے آئے۔ ایکس پر لکھا پاکستان کے پاس 43,000 میگا واٹ سے زیادہ بجلی کی پیداوار کی صلاحیت ہے۔ کیپیسٹی چارجز سے رہائشی، تجارتی، صنعتی اور زرعی تمام صارفین متاثر ہو رہے ہیں۔ پاکستان صرف اس بجلی کی ادائیگی کر سکتا ہے جو حقیقت میں پیدا ہوتی ہے۔ بجلی میں ریلیف دے کر گیس بلوں سے واپس لینے کی تیاری، گیس کے بلز میں بھی فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ متعارف کرانے کا فیصلہ۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی زیر صدارت کمیٹی کا اجلاس، پیٹرولیم سیکٹر کے مسائل کے حل کے لیے بنائی گئی کمیٹی کی نیا نظام متعارف کرانے کی ہدایت۔ این ڈی پی کمپنیوں کو درپیش مسائل پر غور۔ اصلی نقلی حکمران سن لیں، ملکی وسائل پر حق عوام کا ہے۔ مولانا فضل الرحمان کا لکی مربت میں جلسے سے خطاب، کہا کہ اپنے بچوں کے وسائل پر کسی کو قابض نہیں ہونے دیں گے۔ میرے حقوق پر کسی کو قابض ہونے کی اجازت نہیں۔ آج عالمی قوتیں میرے ملک کی مذہبی شرح ختم کرنا چاہتی ہیں۔ آج لوگوں کو ڈرایا جا رہا ہے، میری معیشت بھی تباہ کر دی اور ملک کو بھی تباہ کر دیا گیا۔ توشہ خانہ کی بہتی گنگا، کئی وزراء اعظم اپنے اپنے دور میں دل کھول کر فیضیاب ہوتے رہے۔ پرویز مشرف، موسمی نون اور پی ٹی آئی ادوار میں قوانین کی خلاف ورزی ہوئی، خصوصی آڈٹ رپورٹ نے کچا چٹا کھول کر رکھ دیا۔ رپورٹ کے مطابق 2018 سے 21 کے دوران تحائف کے تخمینے اور ڈسپوزل میں بے ضابطگیاں ہوئی۔ اختیارات کے بغیر 4 کروڑ 25 لاکھ کے تحائف ڈسپوزل کرنے کا انکشاف۔ 6 بار وفاقی کابینہ کو اعتماد میں لیے بغیر توشہ خانہ قوانین میں نرمی ہوئی۔ 1993 سے 2000 تک کس نے کیا بیچا، سب ریکارڈ اب تک خفیہ۔ رؤوف حسن کے بھارت سے روابط کے ثبوت منظر عام پر آ گئے۔ را کے قریبی ساتھی اور بھارتی صحافی کرن تھاپر سے خفیہ گفتگو معمولی بات نہیں۔ رابطوں سے باری پی ٹی آئی کے ریاست مخالف بیانے کو پھیلانے میں بھارتی سہولت کاری بے نقاب۔ 18 مارچ کو کرن تھاپر کو واٹس ایپ گفتگو میں حقائق کے برعکس گرین سگنل، کہا پاکستان خونی انقلاب کے دہانے پر کھڑا ہے۔ پاکستان مخالف ہرزہ سرائی کر کے لوگوں کو اشتعال دلا کر 9 مئی کے لیے ہندوستان کو مدد کے لیے پکارا گیا۔ وزیر اطلاع اطہر اطہر رؤوف حسن کے بھارتی صحافی سے تعلقات پر بھڑک اٹھے، کہا روابط پہ پی ٹی آئی کا ملک دشمن ایجنڈا بے نقاب ہو چکا۔ قوم کو یہ اصلیت بھی معلوم ہو گئی کہ مرشد کا موکل فیض تھا، فیض مرشد کا نہیں بلکہ فیض امیر کا تھا۔ رؤوف حسن نے بھارتی صحافی کے ساتھ تحریک انصاف کی سوچ کی ترجمان کی۔ اب سمجھ آ رہی ہے کہ 9 مئی کو فوجی تنصیبات پر حملے کیوں کیے گئے۔ فورن فنڈڈ ٹولے نے ملک دشمنی کی حد قبول کی۔ اب آگے کا جو پلان ہے وہ کیا رکھا کیا ہے؟ اب ریکارڈ اولمپک کا ٹوٹ گیا ہے تو آگے کیا سوچا ہوا ہے کہ اب کیا کرنا؟ جی انشاءاللہ بس جیسے ماشاءاللہ پاکستانی قوم ماشاءاللہ دعائیں دے رہی ہیں اور عزت دے رہی ہیں، تو آگے ورلڈ چیمپئن شپ آ رہی ہے 2025 میں، میرے یہاں میں جولائی اگست میں ہوگی، تو انشاءاللہ اس کے لیے ابھی ٹریننگ انشاءاللہ سٹارٹ کرتے ہیں، تو اس کے لیے بھرپور تیاری کروں گا انشاءاللہ۔
इनामी रकम पर टैक्स, अरशद नदीम बोल पड़े 365 न्यूज़ के प्रोग्राम फैक्ट मैटर्स में गुफ्तगू करते हुए कहा, इनामात के पैसों पर टैक्स लगा दें तो उनकी मेहरबानी, ना लगाएं तो भी मेहरबानी होगी। फिलहाल इनामात के पैसों पर टैक्स की कोई बात नहीं हुई। मजीद बोले, अल्लाह ताला ने कौम की दुआओं से मुझे बहुत बड़ी कामयाबी दी। पाकिस्तान का बेटा हूँ, मेरा रवैया कभी नहीं बदलेगा, सबको इज्जत देता रहूँगा, मुल्क के नौजवानों को ट्रेनिंग दूंगा, सबको साथ लेकर चलूंगा।